अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैंने जब लेक्चर इस्लामियात की इंटरव्यू दी थी वो तो मैंने आपको वीडियो में बयान कर दी, लेकिन मेरा एक दोस्त था उसी वक्त चतराल से आया हुआ था। जब उसने इंटरव्यू दी तो उसने अपना इंटरव्यू मुझे बयान किया और मैंने वो इंटरव्यू अपने साथ रिकॉर्ड किया, लिखा था मैंने। और भी दोस्तों के इंटरव्यू मैंने लिखे हैं और उससे मैंने इस्तेफ़ादा उठाया है, लेकिन आज इस दोस्त का इंटरव्यू मैं आपके साथ शेयर करता हूं। अगर आपका डिमांड था, मुतालबा था, तो फिर तो और दोस्तों की इंटरव्यू मैं आपके साथ शेयर करूंगा और आपकी रहनुमाई करूंगा, लेकिन आज सिर्फ एक दोस्त की इंटरव्यू आपके साथ शेयर करता हूं। तो चलो चलते हैं। पैनल में उनके साथ भी यही तीन थे, एक चेयरमैन साहब था और दो सब्जेक्ट के थे कि प्रोफेसर साहबान थे। तो सबसे पहले मैं चेयरमैन साहब के सवालात आपके साथ शेयर करता हूँ। उनका सवाल ये था, सबसे पहला सवाल हर किसी से इंटरव्यू में ये होता है कि टेल मी अबाउट योर सेल्फ, अपने तारुफ करा लो। तो उर्दू में करा सकते हो बेहतर अंदाज में, इंग्लिश में करा सकते हो, अरबी में करा सकते हो, जिस ज़बान में आप बेहतर तरीके से करा सकते हो उसी ही ज़बान में आप अपना तारुफ करवा लें। और दूसरी बात ये है कि जो पहला सवाल था फिर चेयरमैन साहब का, वो ये था कि दर्ज राबिया के किताबों के नाम बताएं। तो वो कह रहा था कि मैंने सारी किताबों के नाम बता दिए। तो दूसरा सवाल ये था कि शहादतुल अलमिया का जो सनद है वो आप निकालें। वो कह रहा था कि जब मैंने निकाला तो उसने कहा कि इसकी इबारत पढ़ें। जब मैं इबारत पढ़ने पर शुरू हो गया तो ज़ाहिरी बात है, जो इंसान की तारीख़ पैदाइश होती है, जब मैं वहाँ पहुँचा तो तारीख़ पैदाइश तो मैंने उर्दू में सुना दी, जो हिंद से थे। मिसाल के तौर पर 31 अक्टूबर 1987 है या 88 है या 85 है। तो जब मैंने उर्दू में सुना दिया तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये भी अरबी में सुना दें। तो वो भी मैंने अरबी में सुना दी। इस सिर्फ मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ ताकि आप इससे रहनुमाई हासिल करें। इसके मुताबिक आपने फिर तैयारी करनी। ये नहीं कि यही सवाल आपके लिए भी आएगा इंटरव्यू में, यही सवाल नहीं आता, बल्कि इस तर्ज पर आ सकता है आपके लिए सवाल। अच्छा, फिर इसके बाद मुझसे ये सवाल हुआ, वो कह रहा था कि बांड्स इनामी बांड्स जो होते हैं तो वो जायज़ है नाजायज़ है लेना बेचना, उसके बारे में मुझसे सवालात पूछे और जो दलाइल थे वो भी पूछ लिए। इसके बाद चेयरमैन साहब का पांचवा सवाल जो था वो ये था कि इंश्योरेंस जो है बीमा, उसके बारे में आप क्या कहते हैं, उसके जवाज़ और अदम जवाज़ के बारे में दलाइल दें, आप बहस करें। तो वो कह रहा था कि मैंने तफसील के साथ उनको ये चीज़ें जवाज़ और अदम जवाज़ के बारे में मैंने उनको दलाइल भी बयान किए। बहरहाल ये चेयरमैन साहब के जो सवालात थे वो ये थे। फिर मैं वो प्रोफेसर साहब के सवालात बता रहा हूँ, ये उन्होंने दरमियान में किए हैं लेकिन मैं सारे इकट्ठे बयान कर रहा हूँ। जो एक प्रोफेसर साहब था तो उनके सवालात ये थे। पहला सवाल, ये सारा मैंने रिकॉर्ड किया है, ये कापी मैंने लिखा है अभी तक। तो उनका पहला सवाल ये था कि ताज़ीरात से क्या मुराद है। जब मैंने बताया तो फिर ये सवाल हुआ कि हुदूद से क्या मुराद है, हुदूद और ताज़ीरात में क्या फ़र्क है। तो कह रहा था कि मैंने दोनों सवालात के जवाबात दे दी। फिर दूसरा सवाल, सबब और शर्त में क्या फ़र्क है। जब मैंने तारीफ़ बयान की तो फिर सवाल हुआ कि सबब और शर्त की मिसाल दे दें, कोई मिसाल पेश करें। तो उसने कहा कि मिसाल तो मुझे याद नहीं था, लेकिन बहरहाल मैंने अंदाज़तन या वैसे अपनी तरफ से बना दिया और वो बता दिया। अच्छा, तीसरा सवाल किया था। तीसरा सवाल ये था कि इज्तिहाद किससे कहते हैं, प्रोफेसर साहब का। तो जब इज्तिहाद का मुझसे सवाल हुआ तो इज्तिहाद का जवाब मैंने बता दिया। उसके बाद उसने यही सवाल किया, मैंने पहले भी आपको बताया था कि वो एक सवाल के अंदर 3 या 4 सवाल अज्जा बनाते हैं, उसकी ज़िमन में होते हैं। तो फिर अगर एक सवाल आपको नहीं आएगा तो दूसरा सवाल भी आपका ख़राब होगा। तो उसके बाद मुझसे ये सवाल हुआ कि कियास किसे कहते हैं फिर, और कियास और इज्तिहाद में क्या फ़र्क है। तो ज़ाहिरी बात है कि कियास और इज्तिहाद में तो इतना फ़र्क नहीं है। और फिर सवाल हुआ कि इज्तिहाद के जो शराइत हैं या जो उसूल हैं वो कितने हैं, कौन कौन से हैं, ये भी सवाल हो गया। आखिर में चौथा सवाल उनका ये था कि बिदायतुल मुज्तहिद एक किताब है, ये किसने लिखी है। और उनका जो मुसन्निफ़ है वो कह रहा था कि मैंने बता दिया अल्लामा इब्न रुश्द साहब है मेरे ख़्याल में ग़ालिबन, लेकिन वो कह रहा था कि फिर उन्होंने सवाल किया कि अल्लामा इब्न रुश्द साहब का फ़िक़्ह जो है कौन से मज़हब पर हैं, मालिकी हैं, शाफ़ी हैं, हनफ़ी हैं या हम्बली हैं, कौन से मज़हब पर है। फिर ये सवाल हुआ।
چلو یہ ایک پروفیسر جو ہمارے ڈاکٹر صاحب تھے، پروفیسر تھے، انہوں نے جو سوالات کیے تو یہ سوالات ان کے تھے۔ ابھی دوسرا پروفیسر صاحب کا جو سوالات ہیں وہ میں بیان کر رہا ہوں، آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں، اور اپنے ساتھ نوٹ کر سکتے ہو تو نوٹ بھی کر لیں اپنے ساتھ۔ ان کا پہلا سوال یہ تھا کہ بیع سلام کسے کہتے ہیں؟ میں نے جو تعریف کی تو پھر یہ سوال ہوا کہ بیع سلام کے شرائط ہیں کوئی یا کچھ اصول ہیں؟ تو پھر وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے بتا دیے۔ تو بیع سلام کے شرائط کے بارے میں بھی مجھ سے سوال ہوا، میرے خیال میں ان کے کچھ شرائط ہیں، 7 ہیں یا 8 ہوں گے، تو یہی شرائط کے بارے میں مجھ سے سوال ہوا، وہ کہہ رہا تھا۔ پھر دوسرا سوال یہ تھا کہ معنی وراثت یہ کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں، یہ بھی بیان کریں۔ جو انسان کو وراثت میں حصہ ملتا ہے تو بعض ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آپ کا حصہ ختم ہو جاتا ہے، تو وہ کتنی چیزیں ہیں اور کون کون سے ہیں، اس لیے میں تھوڑا سمجھا دیتا ہوں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں، کون سی چیزیں ہیں اور کتنے ہیں، یہ معنی وراثت، جو وراثت میں آپ کا حصہ ختم ہو جائے گا۔ اچھا، اس کے بعد وہ کہہ رہا تھا سورۃ المنافقین کی آیت پڑھ لی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ واللہ یعلم انک لرسولہ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون۔ یہ پڑھ لیا اور مجھ سے سوال کیا کہ اس کا ترجمہ سناؤ۔ میں نے ترجمہ سنا دیا کہ جب آپ کے پاس منافقین آ گئے تو وہ تو کہتے ہیں کہ ہم آپ کی گواہی دیتے ہیں کہ آپ رسول ہیں، لیکن وہ اپنی زبانوں سے کہیں، دل سے تصدیق نہیں کر دے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور یہ بھی گواہی دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ وہ منافقین جو ہیں وہ جھوٹے ہیں۔ وہ کہہ رہا تھا کہ جب میں نے ترجمہ سنا دیا، پھر اگلا سوال یہ ہوا مجھ سے کہ یہ آیت کس کے بارے میں نازل ہوئی تھی، اس منافق کا پھر کیا نام تھا؟ تو وہ کہہ رہا تھا کہ مجھے نام یاد نہیں تھا۔ اصل میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم 6 ہجری میں تھے میرے خیال میں غالباً، بن المصطلق کا ایک علاقہ تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ بن المصطلق علاقے کے لوگ جمع ہو چکے ہیں اور مدینہ پر حملہ کر رہے ہیں۔ تو وہ جب حملہ کر رہے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سے تیاری کر لی اور صحابہ اپنے ساتھ لے کر روانہ ہو گئے۔ وہاں مریسی ایک مقام ہے، اس جگہ پر جنگ بھی ہوئی، اور صحابہ کرام کو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے فتح نصیب فرمائی، ان کو شکست ہوئی، مال غنیمت بھی ملا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 یا 3 دن وہاں گزارے۔ تو جب وہاں گزارے تو جب واپس آ رہے تھے تو اسی جگہ پہ ایک چشمہ تھا پانی کا، وہاں چونکہ پڑاؤ ڈالا تھا، تو انصار اور مہاجرین میں کسی بات پر کچھ وہ ہوئی، الفاظ میں اونچ نیچ ہو گئی۔ جو یہ ہو گئی تو بات یہاں تک چلی گئی، شور شرابہ شروع ہوا کہ ہاتھا پائی تک بات چلی گئی۔ جب بات چلی گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوا، وہ آ گئے، مہاجرین نے اپنے مہاجرین کو پکارا، انصار نے انصار کو پکارا، قریب تک کہ لڑائی شروع ہونے والی تھی، لیکن ہمارے حضور پہنچ گئے اور انہوں نے اس کے درمیان پھر صلح کی اور ان سے کہہ دیا کہ جس چیز نے آپ کو ان باتوں سے، ان جہالت سے نکالا ہے، پھر بھی آپ اس طرف واپس جا رہے ہو۔ تو جب یہ بات ہو گئی تو ان کا صلح تو ہو گیا، لیکن اس میں جو ایک منافق تھا عبداللہ بن ابی، اس نے باتیں شروع کی کہ یہ تو مہاجرین سے کہہ رہا تھا کہ آپ ذلیل ہیں، اور انصار سے کہہ رہا تھا کہ آپ لوگوں نے ان کو جگہ دی ہے اور عزت والے ذلیلوں کو نکال دیں گے جب ہم مدینہ میں پہنچ جائیں گے۔ یہ باتیں شروع کی۔ جب باتیں شروع کی تو حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، اس نے باتیں سن لی تو سوچا کہ میں حضور کو بتا رہا ہوں۔ جب حضور کو بتا دی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی سے پوچھا کہ کیا آپ نے اس طرح باتیں کی ہیں؟ تو عبداللہ بن ابی نے صاف طور پر منکر ہو گیا، میں نے بات نہیں کی۔ زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن پر بوجھ آ گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ سوچ رہے تھے کہ میں تو حضور کے سامنے جھوٹا بن گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات میں کہ یہ جھوٹے نہیں ہیں بلکہ جھوٹی منافقین ہیں، چونکہ وہ اسی طرز پر تھے، اسی وجہ سے ان کی جھوٹی۔ تو یہ تھا، بات مجھ سے تھوڑی لمبی ہو گئی، معذرت بھی چاہتا ہوں۔ یہ تھے انٹرویو کے سوالات، اور یہ انٹرویو کے سوالات پر جو انہوں نے جوابات دیے ہیں اس پر ان کی سلیکشن بھی ہو چکی میرے خیال میں وہیں چترال کے علاقے میں۔ تو الحمدللہ یہ انٹرویو آج میں نے آپ کے ساتھ بیان کی۔ آپ کا اگر ڈیمانڈ ہو تو اور بھی بیان کروں گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر بھی کریں، چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔